की तमाम ज़रूरियात को पूरा करे। वो सिर्फ इसलिए सब कुछ करते हैं, लेकिन आज वाहिद इस खानदान को हमने देखा है कि इन्होंने खुदा की खुशी को भी उतना ही अजीज रखा, बल्कि उससे बढ़कर, और ये आपके सामने, तो इनके लिए जोरदार तालियां। इन्होंने पूरे दिल से खुदा के नाम को जलाल दिया है। हम इसके लिए इस खानदान को अप्रिशिएट करते हैं, क्योंकि बहुत कम खानदान देखने को मिलते हैं। इस सीजन में बहुत सी शादी होती है, लेकिन कोई भी इस तरह का सेटअप या इस तरह से खुदा के लिए दिल से मेहनत नहीं करता। लेकिन इसलिए हम खुदा का शुक्र करते हैं। लेकिन मैं बहुत कम वक्त में बाइबल की वर्सेस कोट करने के बजाय मैं इसी तरह से इसको रिवाइज करूंगा ताकि टाइम बच जाए। तो हमारा मौजूद है जीसस इज द हिस्ट्री की यीशु तरीका बादशाह। दुनिया में बहुत से नबी पैगंबर आ गुजरे, बहुत से लोग गुजर चुके, बहुत से खादमीन गुजरे, इतने बड़े बड़े उन्होंने मोजज़ात किए। उन्होंने यहाँ तक खुदा के नाम पर तारीख रकम की कि उन्होंने मुर्दों को जिंदा कर दिया। लेकिन वाहिद खुदावन यीशु मसीह ने इस दुनिया में आकर ऐसी तारीख कायम की है कि वो भी हम जब आगे शेयर करेंगे तो आपको पता चलेगा कि वाकई खुदावन यीशु मसीह अब्दियत का और इस सुलह सलामती का, इंतज़ार का, हर एक चीज का खालिक और मालिक है, और सब कुछ करने की ताकत और कुदरत उसी के हाथ में है। जो कोई शख्स नहीं कर सकता था वो खुदा यीशु मसीह ने कर दिखाया। आम शख्स के लिए जो काम करना नामुमकिन है वो आम शख्स कर जाता है। ये सबसे बड़ी तारीफ है। तो हमारी आयत है साया चैप्टर 9 9 बाब उसकी 9 आयत पढ़ेंगे। हमारे लिए एक लड़का तवल्लुद हुआ, हमको एक बेटा बख्शा गया। हमको जी एक बेटा बख्शा गया, मतलब ये खुदा यीशु मसीह की पेशन गोई की गई है पुराने आदनामे में यसाया नबी की मार्फत। तो उसके मुतालिक हम सीखेंगे कि यीशु मसीह की जब पेशन गोई तो मत्ती 1 बाब उसकी 21 आयत में लिखा है कि वो जब आया तो गुनाहों की निजात के वास्ते, ताकि हम सब गुनाहों से निजात पाएं। हम सबको इसीलिए खुदा ने यीशु मसीह बख्शे गए इस दुनिया में आए ताकि हम सब क्या भाई जी निजात पाएं। तो चले देखते हैं कि एक ऐसी तारीख रकम कर दी गई जो दुनिया में आज तक कोई भी नहीं कर सका। कोई भी कौम, कोई भी कबीला, कोई भी नबी पैगंबर, जितने भी इस दुनिया में से गुजर चुके, जिन्होंने बहुत बड़े बड़े मोजज़ात किए हैं, वो भी वो काम नहीं कर सके जो तारीख खुदावन यीशु मसीह ने हमारे जुम्मे लगा दी है। और आज हम उस तारीख में चल रहे हैं, क्योंकि जीसस क्या है? जीसस इज द हिस्ट्री ऑफ किंग। जीसस इज द हिस्ट्री किंग, मतलब यीशु तरीका बादशाह है। तो जब यीशु तरीका बादशाह है तो उस तरीक में हम सब शामिल हैं। तो उसने तरीक कौन सी ऐसी पैदा किया, क्या बदल दिया जिसको आज हम सब नहीं समझ पा रहे, जिसको आज हम सब की अकलें, हम सब की समझ उस चीज को मुकम्मल तौर पर जान नहीं पा रही। हम उसी पर देखेंगे। हमने मरकज़ी आयत पढ़ ली, लेकिन आगे हम पढ़ेंगे। हमारे 3 मौजू हैं। पहला, जीसस इज द सन ऑफ गॉड, यीशु खुदा का बेटा है। जीसस इज सेवियर, यीशु नजात है। जीसस इज द किंग ऑफ हिस्ट्री, यीशु तरीका बादशाह। मैंने पहले बता दिया हम किस चीज पर गौर करें जी। यीशु ने पहले तो कोई अपने आप को बेटा कहला नहीं सकता था, हम भी नहीं कह सकते, लेकिन यीशु ने हमें इख्तियार बख्शा कि हम उसके क्या हैं, बेटे और बेटियां। अब इससे आगे बढ़ेंगे और पहली आयत हम तलावत करेंगे। पहला पत्रस 2 बाब उसकी 9 आयत। इसमें लिखा है कि हम जो है खुदा की एक बुरजीदा नस्ल, शाही काहिनों का फिलका, मुकद्दस कौम, खुदा की मलकियत और एक ऐसी उम्मत है जो खुदा की खूबियां जाहिर करती है। हम कौन हो गए जी? शाही काहिनों का फिरका। पहला बुरजीदा नस्ल, दूसरा शाही काहिनों का फिरका, तीसरा मुकद्दस कौम, चौथा खुदा की मलकियत और पांचवा हम खुदा की खूबियां जाहिर करने वाले लोग हैं। ये यीशु मसीह ने एक तारीख जो है इस दुनिया में आकर पूरी कर दी है कि अब ये नहीं है कि एक खास शख्स मुकर्रर किया जाता है, या सिर्फ वो है मेरा बहुत प्यारा, या उसी के साथ ये मैं काम कर सकता हूँ, या सिर्फ ये वाला पास्टर है, ये वाला बिशप ही सिर्फ मोजज़े कर सकता है, या यही सिर्फ मुर्दों को जिंदा कर सकता है। यहाँ पर पतरस के खत में भी, पीटर के खत में ये नहीं लिखा कि सिर्फ कुछ लोगों को, बल्कि वहां क्या लिखा है? हम सब शाही कायनों का फिरका। शाही कायन मतलब बादशाहों की मलकियत। हम किसकी मलकियत है जी? बादशाहों की मलकियत। और एक बादशाह के बेटे बेटियां होते हुए हर चीज में सबसे पीछे। मैंने क्या कहा? हम एक तारीख पर बात कर रहे हैं जो खुदावन यीशु मसीह हमारे सुपुर्द कर चुके हैं, और उस तारीख को रकम किया है उन्होंने ताकि हम सब उस तारीख को पूरा करें। और वो तारीख क्या है? पहला, हम क्या हैं जी? बरगज़ीदा नस्ल और शाही काहिनों का
فرقہ, ہم بادشاہوں کی نسل سے ہیں, ہم شاہی کاہنوں کے فرقے میں سے. یہ اختیار اور یہ ٹائٹل خدا یسوع مسیح نے ہم دین مسیحیت میں جتنے ایماندار ہیں سب کو بخش دیا, اور خدا نے کہا کہ تم میری خوبیاں ظاہر کرو. اور یہ گفٹ, یہ تحفہ خدا یسوع مسیح جب اس دنیا میں آئے ہمارے لیے لے کر آئے. ہاللیلویا. کون لے کر آئے جی؟ خدا یسوع مسیح ہمارے لیے اس دنیا میں یہ تحفہ لے کر آئے ہیں, یہ گفٹس لے کر آئے ہیں کہ ہم سب کیا ہیں, جب شاہی کاہنوں کا فرقہ, مقدس قوم اور ایک ایسی امت, کاہن کیا کرتے تھے, لوگوں کے گناہوں کو خدا کے پاس لے کر آ جاتے تھے. لیکن اب جتنے بھی مسیح یسوع میں ایمان رکھتے ہیں وہ اپنے تو گناہوں کو بخشوا سکتے ہیں, لیکن دوسروں کے بھی گناہوں کی, خطاؤں کی قربانی خدا یسوع مسیح کے پاس لا سکتے ہیں. یہ اختیار اور یہ طاقت ہم سب کے پاس ہے, صرف ایک کے پاس نہیں, صرف ایک پاسٹر کے پاس نہیں, صرف ایک ایلڈر اور ڈیکن کے پاس نہیں. میں ہمیشہ کہتا ہوں سب سے زیادہ آسان کام کیا ہے, ذرا سوچنا چاہیے. ہم روز دیہڑی کرتے, روز کام کرتے, مزدوری بھی کرتے, کچھ محنت مشقت بھی کرتے, اور ہم دوسرے لوگوں کی بات سننا پسند کرتے کیونکہ ہمیں بخشش, ہمیں جو ہماری محنت کی انہوں نے کمائی دینی, 500 دیہڑی دیں گے, 1000 دیہڑی دیں گے, اسی طرح سے. اور اس کے لیے لوگ بہت محنت کرتے ہیں, لیکن سب سے آسان اور سمپل طریقہ, جب ہم تھک جاتے ہیں تو ہم بیٹھ کر سکون لیتے ہیں تاکہ میرے جسم کو سکون ملے. میں تھک گیا ہوں, ٹھیک ہے, لیکن دعا بھی اسی طرح سے آپ بیٹھ کر کرتے ہیں. تو مشکل کیا ہے, کہیں چلانا, مزدوری کرنا, یا لوگوں کی باتیں سننا, یا آرام سے بیٹھ کر دعا کرنا؟ آپ بتائیے کیا سمپل ہے, کیا آسان ہے؟ دعا کرنا. تو یہ ہم کرنا نہیں چاہتے تو پھر ہم مقدس قوم یا شاہی کائنوں کا فرقہ بن کیسے سکتے ہیں جب تک ہم اس ایمان میں, اس امید میں قائم نہیں رہ سکتے. آگے ہم دوسری آیت پڑھیں گے, میں جلدی سے ختم کرنا چاہوں گا, ٹائم کافی ہو گیا, آگے پروگرام کرنا ہے. لوکا 5:21 آیت, خدا کے سوا کون گناہ معاف کر سکتا ہے؟ یہاں پر فقیوں فریسیوں نے یسوع مسیح نے ایک شخص کے گناہ معاف کیے, انہوں نے کہا یہ کفر بکتا ہے, خدا کے سوا کون گناہ معاف کر سکتا ہے؟ ہم کہتے ہیں جی خدا نے یسوع مسیح کے سوا کوئی گناہ معاف نہیں کر سکتا. اس پر کون متفق ہے؟ آپ بتائیے. سب متفق ہے نا؟ لائے آپ کے لیے ایک اچھا گفٹ جو خدا نے یسوع مسیح اس دنیا میں دے گے. یوحنا کی انجیل 20:23 ہے, جن کے گناہ تم بخشو گے بخشے جائیں گے, اور جن کے گناہ تم قائم رکھو گے قائم رہیں گے. یہ اختیار کسی انسان کے پاس ہو سکتا ہے؟ نہیں نہ ہو سکتا. لیکن یسوع مسیح کی سٹیٹمنٹ سنیے, یسوع مسیح نے کیا کہا ہے, اپنے تو گناہ ہم نے یسوع مسیح سے دعا کر کے بخشوا لیے, اور یہاں تو خدا نے یسوع مسیح ہمیں اختیار دے رہے, جس کے گناہ تم نے بخش دیے بخشے گا, اور جن کے گناہ تم نے قائم رکھے میں قائم رکھوں گا. اور اتنی طاقت اور قدرت دنیا میں کسی بھی شخص کے پاس چلے جائے, ہے کسی کے پاس؟ کسی بھی آپ قبائل میں چلے جائیں, کسی بھی آپ فرائض میں چلے جائیں, کسی کے پاس بھی یہ طاقت اور قدرت نہیں, لیکن واحد دین مسیحیت وہ طاقت رکھتا ہے کہ وہ سب کچھ کر سکتا ہے. میں جلدی پہلے آیتیں کوٹ کروں گا, اس کے بعد میں تشریح کروں گا. یوحنا کی انجیل 14:12, مجھ سے بھی بڑے کام کرو گے. یسوع مسیح نے یہاں شاگردوں سے کہا میں جو ان سے کام کرتا ہوں تم مجھ سے بھی بڑے بڑے کام کرو گے. اور یسوع مسیح نے کیا کیا جی؟ اچھا, شاگردوں سے جب یسوع مسیح نے کہا تو پوری آیت میں کوٹ کرتا, جو مجھ پر ایمان لائے گا, جو کام میں کرتا ہوں وہ مجھے